अडियाला जेल के बाहर चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं, आइए देखते हैं। उस जजमेंट को डिफेंड कर रहा था वफाकी हुकूमत के बिहाफ से। वफाकी हुकूमत का नुमाइंदा एडिशनल अटॉर्नी जनरल जिसकी हाजिरी लगी है, उसके बाद इलेक्शन कमीशन ने उस आर्डर को कभी इम्प्लीमेंट नहीं किया था। यह पहली मरतबा मैंने देखा है कि एक आईनी इदारा हाई कोर्ट जाता है और कहता है कि स्टे वेकेट करो, उससे कबल कि उस आईनी इदारे ने उस स्टे को इम्प्लीमेंट किया हो। इंस्टेड इलेक्शन कमीशन ने एक नया शेड्यूल इशू किया था कि आपकी जो रिजर्व सीट्स की स्क्रूटनी है, हम इसको 13 तारीख तक लेके जाएंगे। मैं समझता हूं कि पीटीआई से बल्ला लेना, इस लेजिटिमेसी का बहुत बड़ा क्वेश्चन आएगा आपके इलेक्शन का। 227 रिजर्व सीट आप हमसे नहीं ले सकते। आप बल्ला लेंगे तो आपके इलेक्शन को दुनिया कभी रिकॉग्नाइज नहीं करेगी। आप इस मुल्क के 859 सीट्स पे अगर आप इलेक्शन करवाएंगे इंडिपेंडेंट, तो आपने बुनियाद रखी है और आप बुनियाद रखेंगे करप्शन की, हार्स ट्रेडिंग की, जिसके बारहा मजम्मत की गई है, जिसकी सबकी सुप्रीम कोर्ट बारहा कह चुकी है कि एक स्टेबल हुकूमत के लिए इस नासूर को आपको ख़त्म करना होगा। मैं समझता हूं कि ये डिसीजन उजलत में दी गई है, लेकिन हम इंशाअल्लाह ताला इसके खिलाफ आज ही फैसला करेंगे। हम सुप्रीम कोर्ट ही जाएंगे इंशाअल्लाह ताला, और जितनी जल्दी सुप्रीम कोर्ट इसका फैसला करेगी ताकि स्टेबिलिटी भी आ जाए और ये वाजे हो जाए कि कौन सी पार्टीज इस इलेक्शन में पार्टिसिपेट करेगी। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट तो कह चुकी है कि एक पॉलिटिकल पार्टी से उसका निशान लेना उस पॉलिटिकल पार्टी के डिसोल्यूशन के मुतरादिफ है। तो सुप्रीम कोर्ट से दरख्वास्त है, इंशाअल्लाह कल ही हम आपके अदालत आएंगे, मेहरबानी फरमा ले और जल्दी से हमें भी सुन ले। बैरिस्टर साहब ये बताइएगा कि अब तो बला फिर वापस हो गया, जो आपके उम्मीदवार हैं, ज़ाहिर है आपने कल कहा कि हम आम सिंबल पर भी इलेक्शन लड़ सकते हैं, लेकिन एक ओपिनियन ये आ रही है कि जो आपके उम्मीदवार अब इलेक्शन लड़ेंगे वो अलग-अलग इंतखाबी निशान पर इलेक्शन लड़ेंगे। तो इस बारे में क्या देखिए, सुप्रीम कोर्ट अगर हमारा बल्ला बहाल नहीं करती और हमारे पास और कोई ऑप्शन नहीं रहता, तो ऑब्वियसली फिर इंडिपेंडेंट की हैसियत यही है कि हर उम्मीदवार को एक अलग से निशान मिलता है। देखो, इससे वोटर भी कंफ्यूज होंगे, डिसएनफ्रेंचाइज भी होंगे। सिस्टम जो भी जीतेगा उसमें डेमोक्रेसी की हार होगी, उसमें सिस्टम का हार होगा, उसमें जमहूरियत की हार होगी, उसमें एक स्ट्रांग पार्लियामेंट की हार होगी। ऐसा न कीजिएगा। सर ये बताइएगा, खास तौर पे आपका बयान जो आज बहुत डिस्कस हो रहा है, आईएमएफ के साथ आपकी मुलाकात होती है, और क्या आप लोगों ने एक कंडीशन सेट कर ली है कि अगर फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं होते तो पीटीआई की जो सपोर्ट आईएमएफ वायदे के साथ है वो विड्रॉ कर लीजिए? देखिए, मैं आपको एक मिनट में आपको एक बताता हूँ। मैंने इस पर स्टेटमेंट हमने दिए और 12 मरतबा दिए, और हम हर मरतबा ये कहते हैं कि इकानमी आपकी ख़राब हो जाएगी अगर आप फ्री एंड फेयर ट्रांसपेरेंट इलेक्शन नहीं कराएंगे, और आपकी लेजिटिमेसी का भी क्वेश्चन होगा। जो भी गवर्नमेंट आएगी ऐसी इलेक्शन के नज़र में, उनकी लेजिटिमेसी का भी बहुत बड़ा क्वेश्चन होगा। कल की स्टेटमेंट जो नुसरत जावेद साहब से मंसूब है, नहीं, कल मेरी मीटिंग हुई है आईएमएफ से, उससे पहले मेरी ज़रूर मीटिंग हुई थी। कल जो मीटिंग ये कह रहे हैं, मेरी कोई मीटिंग नहीं हुई आईएमएफ से। कल मेरा इंटरेक्शन इंटरनेशनल मीडिया के साथ था, न हमने आईएमएफ को कल डिस्कस किया है, न उसके स्टेटमेंट के से रिलेटेड कोई स्टेटमेंट दी है। तो ये स्टेटमेंट है, जो स्टेटमेंट है ये नुसरत जावेद साहब की, ये मैं समझता हूँ गलत है, सही नहीं है। क्योंकि कल न मेरी मुलाकात हुई है, न हमने कोई ऐसी स्टेटमेंट दी है, न हमने ये कहा है कि हम अपना जो सपोर्ट है वो वापस लेंगे। हमने ये नहीं कहा। हम कहते हैं इकानमी को बेशमूल आईएमएफ के प्रोग्राम को नुकसान पहुंचेगा। जब मुल्क में जमहूरियत नहीं होगी, जब आप खरीदो फरोख्त खुद पार्लियामेंट के अंदर करोगे, तो आप इकानमी को कैसे स्टेबल करोगे? 80% सपोर्ट वाली पार्टी बाहर होगी, 20% सपोर्ट वाली पार्टीज और उनकी जीरो क्रेडिबिलिटी के साथ जब पार्लियामेंट में होगी, तो ये बहुत बड़ा नुकसान होगा। ऐसी जमहूरियत नहीं सुन सकता। ये हमारी पॉलिसी स्टेटमेंट है। नुसरत जावेद की स्टेटमेंट आज समझता हूँ कि वो एक सीजन जर्नलिस्ट है, उसको चाहिए था स्टेटमेंट करने से पहले उसकी वो तस्दीक करते, या एटलीस्ट हमें कॉल कर देते, तो हम भी उनको कहते कि हमारी कोई मीटिंग नहीं हुई है। सर, खान साहब पे आज एक और चार्ज फ्रेम हो गया, किस तरह से आप सारी चीज़ों में डिपेंड? देखिए, ये सारे पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है। मैंने हिस्ट्री में पहली मरतबा देखा कि इलेक्शन कमीशन वहां से चल करके इतने हार्ड टाइम में आकर के सिर्फ आप इंडाइट करा रहे। ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है। दुनिया को दिखाना है मैंने इंडाइट कर लिया, लेकिन याद रखना आप खान साहब पे और कितनी इंडाइट लगाएंगे।
آپ پہ عوام انڈائٹ کر چکی ہے چوری کا, اور انشاءاللہ 8 فروری کو آپ سزاوار ہوں گے انشاءاللہ. یہ بتائیے گا کہ سپریم کورٹ بھی اگر بلے کو ریسٹور نہیں کرتی, اس کے بعد ظاہر آزاد ہی لڑیں گے آپ کے امیدوار جو ہیں, تو دیکھیں آپ کیا کنسیڈر کریں گے آپ آزاد امیدوار آپ کے جو ہیں؟ دیکھیں, ہم بائیکاٹ بوائے کاٹ کی طرف ہم کسی صورت نہیں جائیں گے. ہم سپریم کورٹ سے بھی استدعا کریں گے کہ ضروری نہیں اگر آپ خواہ اس بلے میں کوئی خاص بات ہے, آپ ہمیں کوئی اور نشان دیتے ہیں. قانون یہی ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز اور ان کے جو کینڈیڈیٹس ہیں ان کے پاس ایک کامن سمبل ہونا چاہیے, ایک ہی سمبل ہونا چاہیے, چاہے وہ ہمارا جو بھی ہے, وہ سمبل ہونا چاہیے پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ. اور آپ اگر ریکال کرنا چاہتے یہ ریکال نہیں کر سکتے. مجھے کبھی یقین ہے کہ سپریم کورٹ اس کو, ویسے بھی یہ میٹر ریزالو ہونا ہی تھا سپریم کورٹ میں, سپریم کورٹ اس میٹر کو ایسے جانے نہیں دے گی. یہ جمہوریت کے آنے والے, میں سمجھتا ہوں کہ آن بہاف آف اور فیوچر, چلڈرنس فیوچر, یہ ہماری ایک اوبلیگیشن ہے جمہوریت کو استحکام دینے کے لیے. میں نہیں سمجھتا سپریم کورٹ کبھی بھی اس بات کو کنسیڈر کرے گی کہ الیکشن سے, ہم سے جو الیکشن کا سمبل ہے وہ واپس لیا جائے. میں اتنا کبھی آپ کو کہہ سکتا ہوں کہ مجھے الحمدللہ مور دین 90% یقین ہے سپریم کورٹ ہمارا بلہ ریسٹور کروائے گی. اگر فار ایگزامپل نہیں کرتی تو اگر فور وٹ ایور ریزن نہیں بھی کرتی پھر بھی ہم الیکشن میں تو جائیں گے, لیکن یہ جمہوریت کا نقصان ہوگا. یہ دیکھو ہارس ٹریڈنگ کی بنیاد ہوگی. یہ میں سمجھتا ہوں جتنا نقصان آپ کرے اکانومی کا اس کا ہوگا. اگر آپ لاہور کی مثال لے لیں, وہاں آپ کی کتنے سیٹیں ہیں؟ 14 آپ کی نیشنل اسمبلی کی سیٹس ہے. وہاں آلموسٹ 28 آپ کے پاس جو سیٹس ہیں وہ پروونشل اسمبلی کے ہیں. ایک سیٹ پہ آپ کے جو 5 6 کینڈیڈیٹ لڑ رہے ہوں گے, تو 100 نشانات پہ آپ الیکشن لڑ رہے ہوں گے, تو لوگ بھی کنفیوز ہوں گے, پارٹیاں بھی کنفیوز ہوگی, ہمارا ووٹر سپورٹر کنفیوز ہوگا. تو آپ نے ایک پولیٹیکل پروسیس سے ایک پولیٹیکل پارٹی کو انڈائریکٹلی آلموسٹ نکال دیا, جو کہ انلیگل ہے, میں سمجھتا ہوں. سر آن اے لائٹر نوٹ آپ کے ساتھ جو ہے وہ کور کمیٹی کے اور اگر بیٹ کا نشان جو ہے وہ نہیں, تو پھر کوئی دوسرا نشان کیا ہو سکتا ہے؟ دیکھو دوسرے نشان پہ تو دیکھیں گے, لیکن کیا اگر ہم سے نشان لیا جاتا ہے وہ پلان بی تو ضرور ہوگا, ہم کنسیڈر کریں گے. لیکن آگے کیا ہوتا ہے, سب سے پہلے ویسے ہماری سپریم کورٹ سے درخواست ہے کہ وہ سپریم کورٹ اس پہ جو بھی ہم کریں گے تو ایکشن کر لے. دیکھیں عدلیہ میں جلدی ہونا چاہیے تھا. ایک بات یہ بتاؤں آپ کو, جب لاسٹ ٹائم پشاور ہائی کورٹ میں بھی ہیئرنگ ہوئی تھی, پشاور ہائی کورٹ نے بھی یہ کہا تھا کہ یہ ڈی بھی سن سکتی ہے, سنگل جج نہیں سن سکتا. سنگل جج آپ کو صرف سٹے دے سکتا ہے. اور یہ پوچھا گیا تھا کہ فرسٹ اویلیبل ڈی بی میں یہ کیس رکھے تاکہ فیصلہ ہو. اس وقت بھی ہم چاہ رہے تھے کہ 1-2 کو اس دن فیصلہ ہو جاتے, کیا کہ جو بھی ہے ایک طرف ہو جائے یہ مسئلہ, اینڈ وی پروسیڈ فردر. اس وقت بھی یہ رکھا تھا. بھائی یہ ایکسٹریم بائس آف دی الیکشن کمیشن شو کر رہا ہے الیکشن کمیشن کہ امپلیمنٹ کیے بغیر آپ جاتے ہیں کورٹ میں, اور صرف ایک پارٹی کے خلاف آپ جاتے ہیں, باقی پارٹیوں کے خلاف نہیں جاتے. پی ایم ایل این نے آپ سے ریکارڈ پہ 21 دن کا ٹائم مانگا, آپ نے 60 دن ٹائم دیے تھے الیکشن کرنے کے لیے, آپ نے 7 مہینے ہمارے آرڈر کو روکے رکھا تھا. یہ بھی عوام کی عدالت میں آپ کو جواب دینا ہوگا. بیرسٹر صاحب بقول آپ کے ایک سنگل پارٹی کو بالکل علیحدہ کیا جا رہا ہے, آپ پولیٹیکل پارٹی ہیں, آپ کے اتحادی کدھر کے؟ اس ملک میں بہت ساری سیاسی جماعتیں ہیں, ان کے ساتھ ڈائیلاگ کوئی ایسی آپشن موجود ہے کہ آپ بھی اس سسٹم میں داخل ہوں اور بہترین؟ دیکھیں ڈائیلاگ ہر وقت ہونا چاہیے, ڈائیلاگ پولیٹیکل پارٹیز کرتی رہتی ہیں. اگر ڈائیلاگ کی طرف جاتا ہے ضرور ہونی چاہیے. ہم نے تو کبھی نہیں کہا کہ ہم ڈائیلاگ نہیں چاہتے, لیکن کس گراؤنڈ پہ ہم نے ڈائیلاگ کرنا ہے؟ الیکشن کے لیے, الیکشن کی فریڈم کے لیے, الیکشن کے ایک دن پہ ہونے کے لیے, الیکشن سب کے پارٹیسپیشن کے لیے, لیول پلینگ فیلڈ کے لیے. ہم تو انکنٹیسٹ الیکشن کرنا نہیں چاہتے. ہم تو کہہ رہے ہمارے کینڈیڈیٹ ہوں گے, اگر نہیں بھی تو انڈر 19 لڑائیں گے, براب سے لڑائیں گے, جگہ آپ کو خالی نہیں چھوڑیں گے. یہ وہ انڈر 19 سے بھی گھبرائے ہوئے ہیں, اور انشاءاللہ ان کی شکست ہوگی 8 تاریخ کو, دیکھتے جائیے گا. بیرسٹر صاحب خلائی مخلوق سے ملاقاتوں کی باتیں چل رہی ہیں, کیا آپ سے بھی کوئی لوگ ملاقات ہوئی آپ کے ساتھ؟ سر میری کسی کے ساتھ ملاقات نہیں ہوئی. میں آپ کو اپنے ذاتی اگر بتاؤں تو نہ مجھے کوئی فون آیا, نہ کوئی تھریٹ آیا, نہ کوئی دھمکی آئی ہے, نہ میرے کوئی کسی کو فون کیا, نہ میرے کے ساتھ کسی ملاقات ہوئی ہے. ویری اسٹریٹ فارورڈ پروسیڈنگ ان ڈیموکریسی لائک دا ریسٹ آف دا ورلڈ. تھینک یو. This segment is brought to you by Highland Boulevard Building Material Supply.